अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीरजादा। मैं हूं हुदा शाह। बुलेटिन में हमारे साथ देंगे हमजा शफीक भी। सबसे पहले आपको बताएं कि साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ का MQM कन्वीनर खालिद मकबूल सदीकी से टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। शहबाज शरीफ ने MQM कन्वीनर को सरबराह नून लीग मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात की दावत दी है। शहबाज शरीफ की दावत पर MQM वफ्द कल लाहौर में नवाज शरीफ से मुलाकात करेगा। अपने नाजरीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ का MQM के कन्वीनर खालिद मकबूल सदीकी से टेलीफोनिक राबिता हुआ है और सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ ने MQM के कन्वीनर को दावत दी है मुलाकात के लिए। मजीद क्या तफसीलात है बताने के लिए राशिद सदीक हमारे साथ मौजूद है। जी बताइएगा, दोनों पार्टी के बड़ों के दरमियान क्या राबते हुए हैं राशिद, और अचानक से ये राबते हुए हैं और कल दौरा भी मुतवक्के है? जी शुक्रिया। आपसे कुछ देर कबल साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने MQM के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को टेलीफोन किया है। और टेलीफोन में सबसे पहले तो उन्होंने उनकी खालिद मकबूल की वालदा की जो अयादत है उसकी मिजाज पुरसी की। उसके बाद उन्होंने MQM के वफ्द को कल जो है वो लाहौर मधु करते साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात की दावत दी, जिस पर MQM की जानिब से इस दावत को कबूल किया गया और कहा गया कि मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल और इलेक्शन करीब है, तो ऐसे मौके पर ये मुलाकातें लाजमी होनी चाहिए। कल MQM के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल की सरबराही में 3 रुकनी वफ्द जो है वो नवाज शरीफ से लाहौर में मुलाकात करेगा। जी बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह। उधर मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ कहते हैं तरक्की का सफर जहां रुका वहीं से शुरू होगा, पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाएंगे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पार्टी को आम इंतखाबात के लिए भरपूर तैयारियों की हिदायत कर दी। नून लीग के सेक्रेटेरिएट में आला लीगी क़यादत का इजलास, मुल्क की सूरत हाल और पार्टी के मुस्तकबिल की सियासी सरगर्मियों के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। इजलास में बशीर मेमन ने भी शिरकत की। उनसे गुफ्तगू करते हुए नवाज शरीफ ने कहा, आपके आने से सिंध में पार्टी मजीद मजबूत और फाल होगी। कारकुनों के तारीखी जज्बे और कुर्बानियों को कभी नहीं भुला सकता। नवाज शरीफ ने सियासी सरगर्मियों का आगाज कर दिया। वतन वापसी के बाद मरकजी सेक्रेटेरिएट में पहली बार आमद। शहबाज शरीफ ने दीगर रहनुमाओं के हमरा इस्तकबाल किया और कायद को मरकजी सेक्रेटेरिएट आमद पर मुबारकबाद पेश की। मरीम नवाज, ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, एहसन इकबाल, इसहाक डार और मरियम औरंगजेब ने भी इस मौके पर मौजूद थी। मीटिंग में मुल्की सूरत हाल और मुस्तकबिल की सियासी सरगर्मियों के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। नवाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं को इलेक्शन की भरपूर तैयारियां शुरू करने की हिदायत की। नवाज शरीफ का कहना था कि तरक्की का सफर दोबारा शुरू करेंगे, पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाएंगे। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि नवाज शरीफ फिट हैं और वो इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। नवाज शरीफ से इस्तकबालिया कमेटी सिंध के चीफ ऑर्गेनाइजर बशीर मेमन ने भी मुलाकात की। बोले, मुस्लिम लीग नून ने मुझे कोई ओहदा नहीं दिया, इमरान खान पर केसेस की नहीं बल्कि दूसरे कामों की फाइल लेकर आया हूँ। नवाज शरीफ ने बशीर मेमन से मुलाकात में सिंध में तंजीमी अमूर और मुस्तकबिल की सियासी हिकमत अमली पर भी गुफ्तगू की और 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान पर सिंध से कारकुनों की भरपूर शिरकत को सराहा। नवाज शरीफ का कहना था कि कारकुनों के तारीखी जज्बे और कुर्बानियों को कभी नहीं भुला सकता। कैमरामैन अरसलान आबिद के साथ महविश सोहेल, GNN लाहौर। रहनुमा नून लीग ख्वाजा साद रफीक ने नवाज शरीफ की डील के तहत वापसी के इल्जाम को साजिश करार दे दिया। कहते हैं, नवाज शरीफ पर डील का इल्जाम कोई नई बात नहीं है। क्या नवाज शरीफ की किस्मत में मुस्तकिल जलावतनी लिखी गई है? वो बिल्कुल दुरुस्त वक्त पर वापस आए हैं। इलेक्शन लड़ना सबका हक है, सबका इंतखाबी निशान बैलेट पेपर पर होना चाहिए। जेल में बैठे शख्स को हमने अंदर नहीं किया, वो अदालत से रिलीफ ले ले। आ गया, सबको लड़ना चाहिए, सबका इंतखाबी निशान बैलेट पेपर के ऊपर होना चाहिए। और अगर कोई जेल में है तो अदालत को उसके साथ जो भी इंसाफ का मामला है वो करना चाहिए। हमें कोई एतराज नहीं है, किसी के भी हाथ पांव बंधे नहीं होने चाहिए। हम किसी ऐसे फेल में शामिल है ना इसकी हिमायत करें। कोई डील वील नहीं है। क्या नवाज शरीफ साहब की मुकद्दर में ये लिखा हुआ है कि सारी जिंदगी वो जलावतनी काटेंगे? एक आदमी की 11.5-12 साल की यार जलावतनी है, 3.5-4 साल की कैद है, और क्या लेना इसमें से, क्या निकालना? और ये जो इल्जाम लगाया गया है, जो हमेशा उस वक्त लगाया जाता है जब हमें पसंद नहीं किया जाता, कोई डील नहीं है। नवाज शरीफ साहब ने वापस ही आना था और ये बिल्कुल एप्रोप्रिएट टाइम है उनके वापस आने का। और दूसरी जानिब सिंध में बल्दियाती ज़िमनी इंतखाबात में जीत पर पीपल्स पार्टी की मरकजी क़यादत की जानिब से आवाम से इजहार तशक्कुर किया गया है। आसिफ अली सरदारी ने अपने बयान में कहा है कि सिंध के दिल कराची ने भी GA भुट्टो का नारा लगा दिया है और 8 फरवरी का सूरज बिलावल भुट्टो जरदारी की फतह का पैगाम लेकर तुलू होगा।
عوام کی مشکلات کے تھوڑے دن رہ گئے ہیں۔ پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کراچی سمیت پورے سندھ نے نفرت اور تقسیم کی سیاست کو ایک بار پھر شکست دے دی ہے۔ عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ 8 فروری کو بھی پیپلز پارٹی کی جیت نوشتہ دیوار ہے۔ ضمنی بلدیاتی الیکشن میں جیت کے بعد پیپلز پارٹی رہنماؤں کی پریس کانفرنس، ایک بار پھر لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ کر دیا۔ شرجیل میمن بولے کبھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی، مشکلات میں الیکشن لڑنے اور جیتنے کا تجربہ ہے، کچھ بھی ہو جائے اس بار پنجاب سے ووٹ صرف پیپلز پارٹی کو ملے گا، عوام ان کو ووٹ نہیں دیں گے جو ہر بار ڈیل کر کے بھاگ جاتے ہیں، انہیں اتنا خوف ہے کہ الیکشن سے فرار کے راستے ڈھونڈ رہے ہیں۔ کوئی کتنے بھی دعوے کر لے، کوئی کتنے بھی بڑے بڑے جلسے کر لے، سب کی نظر میں کہ کیا چیزیں کس طرح ہو رہی ہیں، لیکن عوام کے دل میں صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے کہ ہمیں کبھی بھی لیول پلینگ فیلڈ کبھی زندگی میں نہیں ملی پیپلز پارٹی کو، اور ابھی بھی ہمیں جو ہے امید ہی نہیں ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ملے گی۔ جنہوں نے اس ملک میں 11 سال 15 سال قیدیں کاٹی ہیں، فتح ان لوگوں کی ہوگی، ان لوگوں کی نہیں ہوگی کہ جو کبھی ہر مشکل وقت میں جو ہے وہ سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ سمجھدار کو اشارہ کافی ہے، سب کو پتا ہے کون الیکشن سے بھاگ رہا ہے، کون ڈر رہا ہے الیکشن سے، کون سی جماعت ایسی ہے جو وہ الیکشن طرف جا رہی ہے۔ پنجاب میں کچھ بھی ہو جائے لوگ اس بار کھل کے پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں گے۔ رہنما نون لیگ مریم اورنگزیب کا شرجیل انعام میمن کو ترکی بترکی جواب، کہا 21 اکتوبر کو عوام نے نواز شریف کے لیے فیلڈ سیٹ کر دی، اب لیول پلینگ فیلڈ کا رونا رونے والوں کے لیے مشورہ ہے کہ وہ فیلڈ میں اتریں اور الیکشن کی تیاری کریں۔ والی بات ہے جو پاکستان کی سیاست کی فیلڈ ہے، جو پاکستان کے عوام کی فیلڈ ہے، وہ 21 اکتوبر کو پورے پاکستان نے اور سیاسی جماعتوں نے دیکھی۔ اس وقت جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں ان کو میرا مشورہ ہے کہ وہ لیول پلینگ فیلڈ کا رونا نہ روئیں، بلکہ فیلڈ میں الیکشن کی تیاری کریں جیسے پاکستان مسلم لیگ نون کر رہی ہے۔ یہ لیول پلینگ فیلڈ کا رونا ابھی سے رونا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ہماری مخالف جماعتوں کو اور ہماری پاکستان کی سیاسی حقیقتوں کو بھی یہ بات معلوم ہو چکی ہے، اور جماعتوں کو کہ 21 اکتوبر کے بعد پاکستان کی عوام نے نواز شریف کے حق میں جو فیلڈ ہے اس کا اعلان بھی کر دیا ہے، اور انشاءاللہ چوتھی دفعہ وزیر اعظم نواز شریف کے حق میں وہ اعلان 21 اکتوبر کو ہو چکا ہے۔ پیغام پاکستان کی روشنی میں اتحاد، رواداری اور ہم آہنگی کو یقینی بنانے کے لیے باقاعدہ ضابطہ اخلاق پیش کر دیے گئے۔ ضابطہ اخلاق کے مطابق دہشت گردوں کی اسلام میں کوئی جگہ نہیں، تمام تعلیمی اداروں کا مشن طلبہ کی تعلیم و تربیت ہے، اور اگر کوئی ادارہ عسکریت پسندی، نفرت، انتہا پسندی اور تشدد میں ملوث پایا گیا تو ریاست کو کارروائی کرنی چاہیے۔ خودکش حملے اسلام کے منافی، دہشت گرد دین اسلام سے خارج، 1800 علماء کے پیغام پاکستان دستاویز پر دستخط، اسلامی نظریاتی کونسل کے تحت ضابطہ اخلاق پیش۔ علماء کرام نے خودکش بمباری کو شریعت کی روشنی میں حرام قرار دیا۔ علماء نے ریاستی اداروں پر زور دیا کہ وہ ایسے تمام گروہوں کے خلاف کارروائی کریں۔ تمام مکاتب فکر کے علماء نے دہشت گردوں کو دین اسلام سے خارج قرار دیا۔ حکومت، فوج اور دیگر سیکیورٹی اداروں کو غیر مسلم قرار دینا اور ان کے خلاف کارروائی کرنا اسلامی تعلیمات کے منافی ہے۔ یہ عمل بغاوت کے مترادف اور شریعت کے مطابق حرام ہے۔ تمام علماء کرام مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل قبلہ ایاز کہتے ہیں کہ پیغام پاکستان ایک متفقہ شرعی رائے ہے اور یہی اسلام کی حقیقی تصویر ہے۔ یہ متفقہ فتویٰ ہے، متفقہ شرعی رائے ہے، اور یہی اسلام کی حقیقی تصویر ہے۔ یہ ایک بہت بڑا اقدام ہے، اور آج کی صورتحال میں اس کی بے انتہا پذیرائی ہوئی ہے، اور اس بات کی ضرورت ہے کہ اس کو مزید اور بالخصوص موجودہ صورتحال میں عام کیا جائے۔ پیغام پاکستان کے مطابق ہر مسلک اور مکتبہ فکر کو تبلیغ کی آزادی حاصل ہے، تاہم نفرت انگیز تقاریر کی قانونی طور پر ممانعت پر زور دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی سیالکوٹ سے سابق MPs ٹکٹ ہولڈرز کی ملاقات ہوئی ہے۔ نواز شریف نے ٹکٹ ہولڈر سے گفتگو میں کہا کہ ہم نے 4 سال ڈالر کو ہلنے نہیں دیا، 104 روپے پر ڈالر کو روکا تھا۔ IMF نے خود کہا تھا کہ اب پاکستان کو ہماری ضرورت نہیں ہوگی۔ کاروباری برادری کی مشاورت سے پالیسیز بنائیں گے، پالیسیز کا تسلسل یقینی بنائیں گے۔ بہت کچھ کر سکتا ہے۔ میں نے بھی پچھلے لاہور میں جو بھی جلسہ ہمارا ہوا ہے اس میں میں نے اپنا کہا تھا کہ میں نے کہا کہ اگر 1990 کا مومنٹم جاری رہتا جو ہم نے شروع کیا تھا 1990 میں،
सब दाएं बाएं जो मेरे बैठे हुए हैं हजरात, ये सब जो वाकिफ है इस बात से वाकिफ है कि मैं क्या कह रहा हूँ। अगर वो मोमेंटम जारी रहता तो आज पता नहीं शायद साउथ कोरिया को भी पीछे छोड़ गए होते एशिया में, तो बहुत आगे चले गए होते। लेकिन देखें ना, अफसोस की बात है कि हम अपनी जो है ना वो यहाँ पर अपनी बुनियादी उलझनों में फंसे हुए, बुनियादी मसाइल से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। $1 बिलियन के लिए हम दूसरे मुल्कों को पास जाके भीख मांगते हैं। लोगों को ये समझाने की बात है, जरूरी है कि समझाया जाए कि किसके दौर में ये काम शुरू हुआ है। ये पिछले दौर में काम शुरू हुआ। हमने तो 104 रुपए के पे कैप कर दिया था, डॉलर को बांध दिया था, डॉलर को हिलने नहीं दिया हमने 104 से। आप सब जानते हैं, और ट्रेडिंग करते हैं, एक्सपोर्ट भी आप में से कई करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, बिजनेस करते हैं, इंडस्ट्री है आपकी। 5.8% हमारा GDP ग्रोथ रेट था। दुनिया कह रही थी कि पाकिस्तान IMF के बाद, और सब दोबारा IMF ने खुद कहा कि पाकिस्तान जो है ना बहुत जल्दी अपने पांव पे खड़ा हो जाएगा और उसको हमेशा हमारी जरूरत नहीं रहेगी। और हमने इसको खुदा हाफिज कहा,